अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अन अबी हुरैरह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्न नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल लैसा अलल मुस्लिमि फ़ी अब्दिहि वला फ़रसिहि सदक़ा, रवाह मुस्लिम। मेरे दीनी और इस्लामी साथियों, आज आप सबके सामने उन अशिया या उन चीज़ों के बारे में बताया जाएगा जिनमें ज़कात नहीं है। मेरे भाइयों, सबसे पहली बात ये कि वो सारी चीज़ें जो इंसानों के इस्तेमाल की हैं, जिनको हमारे भाई अपनी ज़रूरत के लिए, अपनी इस्तेमाल के लिए तैयार किए हुए हैं या रखे हुए हैं, जैसे घर, बिल्डिंग, गाड़ी, इसी तरीके से जानवर, लिबास, मोटरसाइकिल, इन सारी चीज़ों में ज़कात नहीं है, चूँकि इन सारी चीज़ों को भाइयों ने अपनी इस्तेमाल के लिए रखा है। हाँ, सोना और चांदी के बने हुए जेवरात गर्चे वो इस्तेमाल में आ रहे हैं, उन्हें इस्तेमाल में लाया जा रहा है, लेकिन उन दोनों पर, सोने और चांदी से बने हुए जेवरात पर भी ज़कात है, जैसा कि इस मसले को आगे वाज़ेह किया जा चुका है, गर्चे इसमें उलमा का इख्तलाफ है। मेरे भाइयों, तो पता चला कि इस्तेमाल की चीज़ों में सोने और चांदी के अलावा बाकी अशिया में ज़कात नहीं है। हदीस अभी आपके सामने सही मुस्लिम की 982 और इसी तरह सही बुखारी में 1464 नंबर की हदीस है। रावी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैसा अलल मुस्लिमि फ़ी अब्दिही वला फ़रसी सदक़ा, मुसलमानों पर उसके गुलाम और उसके घोड़े में सदका यानी ज़कात नहीं है, चूँकि गुलाम और घोड़ा वगैरह इस्तेमाल की हैं और इस्तेमाल में लाया जाता है। हाँ, अगर यही चीज़ तिजारत के लिए हो तो फिर उस पर ज़कात वाजिब होगी। मेरे भाइयों, अब आइए नंबर 2, वो ज़मीन और जायदाद या इसी तरीके से बनाई हुई बिल्डिंग में ज़कात नहीं है। याद रखा जाए, ज़मीन और जायदाद, गाड़ी या इसी तरीके से बिल्डिंग वगैरह में ज़कात नहीं है, जिसको इंसान किराए के लिए तैयार किया हो। बात वाज़ेह है, ज़मीन और जायदाद, गाड़ी, बिल्डिंग, मकानात जिनको किराए के लिए रखा गया है, किराए पर देने के लिए, उसमें भी ज़कात नहीं है। हाँ, किराए पर ज़कात है। मकान किराए पर लगाया गया है, गाड़ी किराए पर और इजार पर दी जाती है, तो उस पर, उस किराए पर, जमाशुदा माल पर जो किराए से हासिल हुआ है उस पर ज़कात है। अगर वो साल उस पर हो चुका हो और वो माल जमाशुदा किराया निसाब को पहुंच चुका हो। 2 शर्त इसकी वजाहत रहे। बिल्डिंग से या ज़मीन और जायदाद से जो किराए के लिए है, या गाड़ी घोड़ा जिसे इजार और किराए पर दिया जाता है, इससे जो जमाशुदा माल है, किरायाजात है, उस पर ज़कात है, बशर्ते कि उस पर साल हो चुका हो और वो माल निसाब को पहुंचा हो। निसाब, बात वाज़ेह है, निसाब यही है कि माल 85 ग्राम सोना की कीमत के बराबर
یا 595 گرام چاندی کی قیمت کے برابر یا اس سے زیادہ مقدار میں کرایہ ہے اور اس پر سال ہو چکا ہے تو اس میں 2.5% 2.5 زکوٰۃ نکالنا پڑے گا سارے مالوں سے۔ میرے بھائیوں، تیسری بات یہ ہے کہ اسی طریقے سے ہیرے، موتی اور قیمتی پتھروں پر بھی زکوٰۃ نہیں ہے۔ ہاں، اگر ہیرے، موتی یا قیمتی پتھر وغیرہ اسے تجارت کے طور پر رکھا گیا ہے اور اس سے بزنس کیا جا رہا ہے، خرید بکری ہو رہی ہے، ہیرے جواہرات اور قیمتی پتھر کو تجارت کے طور پہ رکھا ہے تو پھر وہ تجارتی اموال میں ان کا شمار ہوگا، اور جب وہ اس پر سال ہو جائے اس اشیاء پر اور اس سے حاصل کیے گئے مال پر سال ہو جائے اور پھر نصاب کو پہنچ جائے تو پھر ہیرے، جواہرات، قیمتی پتھروں پر بھی زکوٰۃ ہوگا، چونکہ اس کا شمار تجارتی اموال میں ہو جائے گا۔ ویسے اگر تجارت کے لیے نہیں ہے، استعمال کی ہے، ہیرے موتی کو استعمال کیا جا رہا ہے، قیمتی پتھر وغیرہ کو استعمال میں لایا جا رہا ہے، تجارت کے لیے نہیں ہے تو پھر اس میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ بات بالکل واضح ہے۔ اسی طریقے سے میرے بھائیوں، وہ اموال جن میں زکوٰۃ نہیں ہے، سبزی، ساگ، پھل فروٹس، سیب، سنترا، انار، ان سبزیوں میں بھی اور اس طرح کے پھل وغیرہ میں بھی، پھل وغیرہ میں زکوٰۃ نہیں، چونکہ نہ تو اس کو پیمائش میں لایا جاتا ہے، نہ تو ناپا جاتا ہے، اور نہ اسے ذخیرہ کر کے رکھا جاتا ہے، تو سبزی وغیرہ میں اور اس پھل وغیرہ میں بھی زکوٰۃ نہیں ہے۔ ہاں، سبزی اور پھل وغیرہ کو تجارت کے لیے رکھا گیا ہے اور اس سے مال حاصل کیا جاتا ہے، تجارت کے طور پر سبزی کا استعمال ہو رہا ہے یا پھل وغیرہ کو تجارت کے لیے رکھا گیا ہے، اس سے بزنس کیا جا رہا ہے، تجارت کی جا رہی ہے، تو پھر اس کا شمار تجارتی اموال میں ہوگا، تجارتی مالوں میں ہوگا، اور اس کا جو حساب ہے یعنی اس کی قیمت پر سال پورا ہو جائے یا اسی طریقے سے وہ مال جمع شدہ مبلغ اور رقم نصاب کو پہنچ جائے۔ نصاب بالکل واضح، جیسا کہ میں نے بتایا، 85 گرام سونا کی قیمت کے برابر یا اس سے زیادہ، یا 595 گرام چاندی کی قیمت یا اس سے زیادہ کی مقدار میں روپیہ پیسہ ہو جو حاصل کیا گیا ہو سبزیوں سے یا پھل وغیرہ سے اور اس پر سال ہو چکا ہو تو پھر زکوٰۃ اس پر بھی ہے 2.5 کی شکل میں، یعنی 2.5% زکوٰۃ نکالے گا، 40واں حصہ زکوٰۃ نکالے گا۔ میرے بھائیوں، بات بالکل واضح ہے۔ ہاں، اگر استعمال کی ہے، کھیتوں میں سبزی اگایا ہے، پھل وغیرہ ہے جسے خرید و فروخت میں لایا نہیں جا رہا ہے، تجارت نہیں کی جا رہی ہے، خود کے استعمال کے لیے ہے، تو پھر اس میں کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ یہ چند باتیں آپ کے سامنے بیان کی گئی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمان بھائیوں کو زکوٰۃ کے مسائل سمجھنے، اور اگر ہمارے مالوں میں زکوٰۃ واجب ہے تو وقت پر زکوٰۃ نکال کر مستحقین اور حقداروں تک ان کا حق پہنچانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔